अस्सलामुअलैकुम। NTN न्यूज़ के साथ मैं हूं हाजिरा रऊफ। सबसे पहले हेडलाइंस। अरशद नदीम का ओलंपिक्स में रिकॉर्ड। पाकिस्तान ने 40 साल बाद गोल्ड मेडल जीत लिया। कौमी हीरो अरशद नदीम ने तारीख रकम कर दी। पाकिस्तान का 40 साल बाद ओलंपिक्स में पहला गोल्ड मेडल। पाकिस्तान ने इनफरादी मुकाबलों में पहली बार तलाई तमगा जीता। मुल्क भर में जश्न का समा। पाकिस्तानियों ने अरशद नदीम को कौम का फख्र करार दे दिया। दुआएं कबूल हो गई। बेटा पाकिस्तान का हीरो बन गया। पाकिस्तान का परचम बुलंद कर दिया। अरशद नदीम की तारीखी कामयाबी पर वालिदा का बयान। सदर आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी समेत सियासी, समाजी, कारोबारी और शोबी सितारों की अरशद नदीम को गोल्ड मेडल जीतने पर मुबारकबाद। सिंध हुकूमत का अरशद नदीम के लिए 5 करोड़ रुपए। गवर्नर सिंध ने 2 मिलियन का ऐलान कर दिया। ISPR का कहना था कि अरशद नदीम ने इनफरादी हैसियत में गोल्ड मेडल जीतकर तारीख रकम कर दी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कौमी हीरो अरशद नदीम के लिए 10 करोड़ रुपए इनाम का ऐलान कर दिया। शाबाश अरशद नदीम। जश्न आज़ादी पर अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल जीतकर कौम को तोहफा दिया। वजीर आला पंजाब ने अरशद नदीम के नाम से मंसूब स्पोर्ट्स सिटी बनाने का भी ऐलान किया। बोली, मियां चन्नू में अरशद नदीम स्पोर्ट्स सिटी बनेगा। अरशद नदीम ने तमाम मुश्किलात का सामना करते हुए 40 साल बाद पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीता। आज मेरा दिन था। मैं इससे ज्यादा दूर भी थ्रो कर सकता था। पाकिस्तान को ओलंपिक गेम्स में गोल्ड मेडल दिलवाने वाले अरशद नदीम की मुकाबले के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अपनी ट्रेनिंग और मेहनत पर खुद उम्मीद था कि गोल्ड मेडल मैं ही जीतूंगा। इस गोल्ड मेडल के साथ 14 अगस्त मनाएंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और मस्जिद नबवी के इमाम की मुलाकात। बाहिमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ने कहा, इमाम मस्जिद नबवी का दौरा पाकिस्तानी अवाम के लिए एजाज की बात है। इमाम मस्जिद नबवी ने पाक सऊदिया ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा, पाकिस्तान का मुस्लिम दुनिया में एक अहम मुकाम है। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहा है। हुकूमत काश्तकारों और बरामद कुनंदगान को सहूलियात फराहम करने के लिए पुरअज़म। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दूसरी बैनुल-अक़वामी फूड एंड एग्रीकल्चर नुमाइश से खिताब में कहा, पाकिस्तान में ज़रई बरामदात में इजाफे के वसी मौक़े हैं। टेक्नोलॉजी की मदद से ज़रई पैदावार को बढ़ाया जा सकता है। विफाक और सूबों को मिलकर ज़रई शोबे की तरक्की पर तवज्जो देना होगी। दुनिया और पाकिस्तान एक गहरी तब्दीली से गुजर रहा है। हर नई जिम्मेदारी सिफारतकारी को चैलेंज कर रही है। वजीर खजाना इसहाक डार ने कहा, आलमी तब्दीलियां पाकिस्तान के आलमी ताल्लुकात और ख़ारजा पॉलिसी पर बराह रास्त असरअंदाज हो रही हैं। खुद मुख्तियारी, इलाकाई सालमियत और आज़ादी के लिए चैलेंजेस का जवाब देना चाहिए। पाकिस्तान का तरक्याती एजेंडा आगे बढ़ाने के लिए हमें मिलकर किरदार अदा करना होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कौमी असम्बली में दबंग अंदाज। PTI और अदलिया पर वार कर दिए। कहा, PTI को सीटें ऐसे दी गई जैसे कोई टॉफी हो। शहीद भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं मिला। अदलिया ने तस्लीम किया। अदलिया ने कहा कि इससे ज्यादा वो कुछ नहीं कर सकती। आज अदलिया चाय की प्याली में तूफान बर्पा कर रही है। इस अदलिया ने एक जमात को एक फैसला देकर सियासी फायदा दिया। उम्मते मुस्लिमा के मसाइल के हल के लिए मौलाना फजलुर रहमान भी बोल पड़े। कहा, सऊदी अरब और पाकिस्तान मसला कश्मीर और फलस्तीन पर आलमी किरदार अदा करें। कहा, सऊदी अरब को इस्लामी दुनिया की सरबराही का हक देते हैं। मैं समझता हूं कि मेहमान मुकर्रम की मौजूदगी में दोनों ममालिक के माबैन दो तरफा ताल्लुकात में बेहतरी का बाइस बनेगी। पाकिस्तान मुखालिफ साजिशें करने वालों को मुंह तोड़ जवाब देंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा बलोच की ब्रीफिंग।
کہا پاکستان کی جانب سے ایران کو شاہین میزائل دینے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ بھارت پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہا ہے، پاکستانی مسئلہ کشمیر کا حل چاہتا ہے۔ انہوں نے کہا بنگلہ دیشی عوام اور حکومت کے لیے اظہار ہمدردی بھی کیا۔ جماعت اسلامی اور حکومتی کمیٹیوں کے درمیان مذاکرات کامیاب۔ جماعت اسلامی کا 14 روز سے جاری دھرنا مؤخر کرنے کا اعلان۔ دونوں فریقین نے معاہدوں پر دستخط کر دیے۔ معاہدے کے مطابق بجلی کی قیمت کم کرنے اور آئی پی پیز معاملے کا ٹاسک فورس کے ذریعے جانچ پڑتال کی جائے گی۔ حافظ ظہیم نے کہا دھرنا مؤخر کر رہے ہیں، ختم نہیں۔ حکومت نے معاہدے پر عمل نہ کیا تو دھرنا پھر شروع ہوگا۔ کراچی میں ڈاکو اسٹریٹ کرمنل سے اب ٹارگٹ کلر بن گئے۔ ناظم آباد میں ڈکیتی کی واردات، مزاحمت پر پی ٹی آئی کے 2 کارکن زخمی، اسپتال منتقل۔ حلیم عادل شیخ اسپتال پہنچ گئے۔ کہا سندھ حکومت نے کراچی کے نوجوان کی نسل کشی کرنے کا ذمہ اپنے سر لیا ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ اور آئی جی سندھ بتائیں کیا ڈاکوؤں کو لائسنس 2 کر کے دے دیا ہے؟ ملکی زر مبادلہ کے مجموعی ذخائر میں اضافہ ہو گیا۔ ذخائر 8 کروڑ ڈالر کے اضافے سے 14 ارب 47 کروڑ ڈالر ہو گئے۔ اسٹیٹ بینک نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ اسٹیٹ بینک کے ذخائر 5 کروڑ 11 لاکھ ڈالر کے اضافے سے 9 ارب 15 کروڑ ڈالر ہو گئے۔ اسرائیل نے غزہ میں جنگ بندی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے پر رضامندی ظاہر کر دی۔ اسرائیل کا امریکہ، قطر اور مصر کے ثالثوں کے مطالبے پر 15 اگست کو غزہ میں جنگ بندی مظاہرہ شروع کرنے پر اتفاق۔ متحارب فریقین کو 15 اگست دوحہ یا قاہرہ میں مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کی دعوت۔ ترکی کے ساتھ تجارتی تعلقات کی نئی راہیں کھل گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ترکی کے ساتھ تجارتی حجم کو سالانہ 5 ارب ڈالر پر پہنچانے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ کہا پاکستان کے مثالی برادرانہ تعلقات ہیں۔ حکومت پاکستان دونوں ممالک کے مابین تجارتی تعلقات کے فروغ کی خواہاں ہے۔ ترک وفد نے 2023 کے زلزلے میں پاکستان کی جانب سے متاثرہ ترک بہن بھائیوں کو بھرپور امداد پر وزیر اعظم کا شکریہ کیا۔ آسٹریا میں امریکی گلوکارہ ٹیلر سوئفٹ کے کنسرٹ میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام۔ حملے کی منصوبہ بندی کرنے والا مرکزی کردار داعش کا حامی قرار۔ الزام میں 3 آسٹریین نوجوان گرفتار۔ رواں ہفتے ٹیلر سوئفٹ کے 3 کنسرٹس میں سے ہر روز 65,000 افراد کی شرکت متوقع تھی۔ رواں ہفتے ملک میں مزید مانسون بارشوں کی پیش گوئی۔ آج سے 12 اگست کے دوران بالائی وسطی علاقوں، مری، گلیات اور اسلام آباد سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور میدانی علاقوں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اس بریک کے بعد۔